नौकरी पेशा जजेस नहीं चाहिए, हमें आजाद मंश जजेस चाहिए। शाना बशाना खड़े हो, अगर ये आज अदलिया बात जाती है और आइन अपनी असल जगह पे जाता है, तभी ये मुल्क तरक्की कर सकता है, तभी ये कौम तरक्की कर सकती है, और तभी हम ये कह सकते हैं कि हम आजाद मुआशरे में रह रहे हैं। मेरी पॉलिटिकल पार्टी काला कोट है, और काला कोट इंशाल्लाह आजाद अदलिया के लिए जान भी कुर्बान करेगा। हमने पहले भी लाठियां खाई हैं, आंसू गैस खाए हैं, पर्चे बर्दाश्त किए, अब भी किसी कुर्बानी से दरेग नहीं करेंगे। लेकिन किसी भी मुल्क के अंदर अगर आइन और कानून की बालादस्ती नहीं है, वो मुल्क और कौमें तरक्की नहीं कर सकती। आजादी का एक प्रिंसिपल था जो बहुत सारी जजमेंट्स के अंदर होल्ड कर दिया गया, शर्फ फरीदी केस में भी, और अल जिहाद ट्रस्ट वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान, और आर्टिकल 175 जो था उसके अंदर, कि कोई भी ऐसी तरमीम आइन के अंदर नहीं लाई जाएगी जिससे जुडिशरी का स्ट्रक्चर जो है वो अफेक्ट होता हो या आज़ाद अदलिया के ऊपर हर्फ आता हो। तो आज ये मैं समझता हूँ कि जो अमेंडमेंट की गई, आपने देखा कि पार्लियामेंट के अंदर एक तरीक़ेकार होता है लेजिस्लेशन का, क्या उसको फॉलो किया गया? क्या रूल्स 2007 उसको फॉलो किया गया जो नेशनल असेंबली के थे? क्या रूल्स 2012 जो सेनेट के थे उनको फॉलो किया गया? लगता ऐसे था कि हाल के अंदर सिर्फ 2 लोगों ने 26वीं तरमीम को पास किया। एक हाल में से आवाज आती रही और एक प्रिजाइडिंग चेयर से आवाज आती रही कि जी खड़े हो जाएं, बैठ जाएं, खड़े हो जाएं, बैठ जाएं, और वो पास कर दिया गया। किसी सेनेटर को, किसी मेंबर नेशनल असेंबली को अल्लाह ने ये तौफीक नहीं दी कि वो खड़े होके ये बात कर सके कि मेरी इसके ऊपर ये आउटपुट है, मेरा ये डिसएग्रीमेंट है। चूंकि कानून के अंदर तो ये लिखा हुआ है कि आप अपनी आउटपुट देंगे, और दोनों हाउसेस के अंदर आप इसको डेमोक्रेसी कहते हैं, ये डेमोक्रेसी नहीं है। जहां पे अगर 4 लोगों ने या 3 लोगों ने, पॉलिटिकल पार्टीज के हेड ने इसको मंजूरी देनी थी, तो ये गवर्नमेंट एक्सचेकर के ऊपर पूरी पार्लियामेंट जो है ये एक बोझ है। आपने क्या आउटपुट दी? आपने अदलिया के ऊपर हमला किया, आपने आजादी अदलिया पे हमला किया, आपने आइन और कानून की धज्जियां बिखेर दी। आज आपको इंटरनेशनल अक़वाम देख रही है कि आप किस तरीके से लेजिस्लेशन कर रहे हैं। इस तरह तो जनरल लेजिस्लेशन भी नहीं होती। जिस तरह आपने कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज कर दिया है, कॉन्स्टिट्यूशन को दरियाफ्त बुर्द करने की कोशिश की है। आजाद अदलिया पे देयर इज नो कंप्रोमाइज एट ऑल। वाज़े पैगाम है, बिल्कुल जैसे सबने कहा, और मैं तमाम पॉलिटिकल एफिलिएशन से बालातर होके मैं जाती तौर पे ये बात करूंगा कि मेरा किसी पॉलिटिकल पार्टी से ताल्लुक नहीं है। मेरी पॉलिटिकल पार्टी काला कोट है, और काला कोट इंशाल्लाह आजाद अदलिया के लिए जान भी कुर्बान करेगा। हमने पहले भी लाठियां खाई हैं, आंसू गैस खाए हैं, पर्चे बर्दाश्त किए, अब भी किसी कुर्बानी से दरेग नहीं करेंगे। लेकिन एक चीज और बहुत वाज़ेह, हम अदलिया को भी ये पैगाम देना चाहते हैं और हुकूमत को भी ये पैगाम देना चाहते हैं कि हमें नौकरी पेशा जजेस नहीं चाहिए, हमें आजाद मंश जजेस चाहिए। आज आप अगर जजेस को अपना गुलाम बनाना चाहते हैं कि जी जिसने चीफ जस्टिस बनना है उसकी इवैल्यूएशन जो है वो पार्लिमानी कमेटी उसकी करेगी, जुडिशल कमीशन करेगा, जिसके अंदर मेजॉरिटी में एग्जीक्यूटिव के लोग बैठे हैं। हमने तो इससे 28 सालों के जान छुड़वाई थी कि आजाद अदलिया होगी, इंतजामिया अलग होगी। आज फिर से 28 साल के बाद अदलिया की फिर इंटरफेरेंस जो है इंतजामिया की अदलिया के अंदर की जा रही है, जो कि मैं समझता हूं कि बुनियादी प्रिंसिपल जो कॉन्स्टिट्यूशन के और आइन के है उसके बिल्कुल खिलाफ है। हम किसी तौर पे हम आजाद मंश जजेस को कहेंगे कि वो आजाद मंश हो, वो ये ना हो कि सिर्फ चीफ जस्टिस बनने के लिए उनको अपीज करते रहे, उनकी खुशामदें करते रहे और वो फैसले उनकी मर्जी और मंशा के मुताबिक करे। हम ऐसी अदलिया चाहते हैं जो आइन और कानून पे फैसला दे, बाहर क़यामत आती आ जाए वो आइन के साथ खड़े हों, वो रूल ऑफ लॉ के साथ खड़े हों। चूंकि किसी भी मुल्क के अंदर अगर आइन और कानून की बालादस्ती नहीं है, वो मुल्क और कौमें तरक्की नहीं कर सकती। मैं समझता हूँ कि जिस मुल्क के अंदर रूल ऑफ लॉ नहीं है वो इंसानों का मुआशरा नहीं है। हम इस मुल्क के अंदर रूल ऑफ लॉ चाहते हैं, हम इस मुल्क के अंदर ट्रू डेमोक्रेसी चाहते हैं, कंट्रोल डेमोक्रेसी नहीं चाहते। हम इस मुल्क के अंदर आइन की सुप्रीमेसी चाहते हैं। हम सबको ये पैगाम देना चाहते हैं, पूरे पाकिस्तान के वकला, डॉक्टर, इंजीनियर, तलबा, सिविल सोसाइटी, कि आप निकले, आप इस मुल्क का तहफ़्फ़ुज़ करें, इस आइन का तहफ़्फ़ुज़ करें, इस अदलिया का तहफ़्फ़ुज़ करें, इसके साथ खड़े हूँ, शाना बशाना खड़े हो। अगर ये आज अदलिया बात जाती है और आइन अपनी असल जगह पे जाता है, तभी ये मुल्क तरक्की कर सकता है, तभी ये कौम तरक्की कर सकती है, और तभी हम ये कह सकते हैं कि हम आजाद मुआशरे में रह रहे हैं। बहुत शुक्रिया। लेकिन इंशाअल्लाह हम इसको नहीं होने देंगे इस तरह से।
ہم فاتحہ، ہم جنازہ بھی نہیں اٹھائیں گے اور فاتحہ بھی نہیں پڑھیں گے انشاءاللہ، اور ہم پوری جد و جہد کے ساتھ اس آئین کو اپنی اصل حالت میں بحال کریں گے۔ دیکھیے ہماری عدالتوں میں سب سے زیادہ کون جس کے خلاف ریٹ پٹیشن ہوتی ہے یا کانسٹیٹیوشنل پٹیشن ہوتی ہے؟ حکومت کے خلاف۔ اب وہی ان کو اس ترمیم کے اندر انہی حکومتی ارکان کو دے دی گئی ہے کہ وہ کون سی کانسٹیٹیوشنل بینچز بنائے، اس کے ججز کون ہوں گے، اس کے سربراہ کون ہوں گے، ایون جوڈیشل کمیشن میں اپنی میجورٹی کر دی انہوں نے اس سے۔ تو آپ سمجھ جائیں کس طرح کے ججز اس میں اپوائنٹ ہوں گے اور کس طرح کے فیصلے آئیں گے۔ ہائی کورٹ کو دیکھیے، بالکل ہائی کورٹ کو تباہ کر دیا۔ ہائی کورٹ میں سب سے زیادہ ریٹ پٹیشن فائل ہوتی ہیں، اور اس کے اندر آپ کیا ان کے اپنے کانسٹیٹیوشنل بینچ بنے گی اور اس کے اندر پھر فیصلے ہوں گے جس کی اپیلیں یہاں ہوگی۔ تو یہ کیا آپ بتائیں کہاں سے ہم انصاف ملے گا ہم لوگوں کو؟ یہ بہت، آج دیکھیے ٹریبیون جو ہمارا ایک اخبار ہے اس کی ہیڈ لائن آپ دیکھیے، اس نے لکھا ہے کہ جو جوڈیشری ہے اس کے پر کاٹ دیے گئے۔ یہ ہمارے اخبار میں ریویو دے رہے ہیں۔ تو دیکھیے اس کو ہم اس ترمیم کو پوری طور پہ ہم مسترد کرتے ہیں، اور چیف جسٹس جیسے حامد خان صاحب نے جو بات کی ہم اس کی پوری تائید کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان صرف اور صرف جسٹس منصور علی شاہ ہوں گے۔ اب آپ دیکھیے چیف جسٹس کے انتخاب میں بھی اپنی ایک پارلیمانی کمیٹی بنا لی، مطلب کہ وہی چیف جسٹس آف پاکستان اپوائنٹ کرے گا، اور پھر اس کے بعد اگر نہیں کریں گے تو اس میں انہوں نے کر دیا کہ اپنی مرضی کا وہ جج لے آئیں گے۔ تو یہ سب چیزیں میں سمجھتا ہوں ہم لوگوں کو، یہ ایکشن کمیٹی جو بن رہی ہے ہماری تحریک شروع ہو چکی ہے، ہم سب متفق ہیں پاکستان میں، صرف اس کو ہم نے فائنلائز کرنا ہے۔ ہم نے سارے خیبر کا کراچی سارے وکلا سے ہم نے مشاورت کر لی ہے، اور کہہ رہے ہیں ایک بات ایجنڈے پہ وہ قائم ہے، وہ ایجنڈا یہ ہے کہ یہ ہم اسٹیبلشمنٹ والی ترمیم ہم نہیں برداشت کریں، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں پارلیمان اور حکومت بھی تابع ہے اسٹیبلشمنٹ کے۔ تو یہ ترمیم ہم ریجیکٹ کرتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ بیس ترمیم ہے۔ ہم اپنے سپریم کورٹ کو بحال کرائیں گے انشاءاللہ اس کی اپنی اصل حالت میں۔ دیکھیے اگر آئین کے ساتھ آپ نے کھلواڑ کیا ہے، آئین ایک ڈاکیومنٹ ہے جس کو آپ نے یاد ہوگا 1956 کا جب آئین توڑا ایک مارشل لاء ڈکٹیٹر نے تو پاکستان ٹوٹ گیا۔ آج 73 کا آئین جو کنسنسس سے تو ہمارے سینئر موجود ہیں جو اس وقت اسٹوڈنٹس تھے یا بڑے تھے، انہوں نے دیکھا کہ بھٹو صاحب نے وہ آئین بنایا اور کتنی، اور ان کے پاس بروٹ میجورٹی تھی، بروٹ کا لفظ استعمال ہوا ہے، ان کے پاس بروٹ میجورٹی تھی۔ ابھی تقریر میں کہا گیا کہ ہم بروٹ میجورٹی سے پاس کرائیں گے تقریر، ان کے پاس بھی تھی، لیکن انہوں نے 1 سال لگایا پورا آئین بنانے میں۔ 14 کا 1973 کا بنا، وہ نہیں چاہتے اپنا مرضی کا آئین نہیں بنا سکتے تھے، لیکن نہیں، انہوں نے کنسنسس کے ساتھ شہید بھٹو نے بنایا۔ ہم اس آئین کے دفاع کریں گے کہ وہی ہماری ہری کتاب ہے، اس کو ہم اس کے پاس کریں گے۔ تو میری آپ سب سے درخواست ہے، اور دیکھیے آپ لوگ بھی اس سے افیکٹڈ ہیں جرنلسٹ، کیونکہ سب سے زیادہ تو عذاب آپ پہ گرتا ہے، اور آپ کو پھر ان عدالتوں میں جائیں گے جہاں کانسٹیٹیوشنل کورٹس کے ججز جو ہوں گے وہ ان کے مرضی کے بنے ہوئے ہوں گے، کہاں انصاف ملے گا؟ آپ نے انصاف کو قد دفن کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن انشاءاللہ یہ کامیاب نہیں ہوں گے۔ اس کے ساتھ میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ پاکستان پائندہ باد۔